बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीपैक के 5 मेगा प्रोजेक्ट्स जो पाकिस्तान के 500 सूबों में मुकम्मल हुए। सीपैक यानी चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी मंसूबा दुनिया का सबसे बड़ा इक्तसादी मंसूबा माना जाता है। ये सीपैक चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत एक फ्लैगशिप मंसूबा है, जिसमें 24 करोड़ आबादी वाले मुल्क पाकिस्तान में रोड, रेल और दीगर बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए 65 अरब डॉलर से ज्यादा का बजट रखा गया, जो चीन को शॉर्टकट फराहम करते हुए इसे आबने हुर्मज में अरब ममालिक के साथ जोड़ता है। सीपैक सन 2013 में शुरू हुआ और पाकिस्तान के हर सूबे में सीपैक का कोई ना कोई मंसूबा मुकम्मल हो चुका है, ताकि पूरे पाकिस्तान को इससे फायदा हासिल हो। अब तक सीपैक के तहत 50 के करीब मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जिनकी मालियत 25 अरब डॉलर से जायद है। लेकिन इस मंसूबे के तहत किस सूबे को क्या मिला, आइए देखते हैं। इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के 500 सूबों में मुकम्मल होने वाले सीपैक मंसूबों का दौरा करवाएंगे। कौन से सूबे में कौन सा अहम मंसूबा मुकम्मल हुआ और इस मंसूबे से सूबे को क्या फायदा भी हासिल हुआ। लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें, ताकि आपको हर अमेजिंग वीडियो बर वक्त मिल सके। नंबर 1, गवादर बंदरगाह और गवादर फ्री जोन। सीपैक के तहत जो सबसे अहम मंसूबा मुकम्मल हुआ, ये सूबा बलूचिस्तान के शहर गवादर में मुकम्मल हुआ है। ये मंसूबा है गवादर बंदरगाह का, जो चीन का 10,000 किलोमीटर का सफर समेट कर 3,000 किलोमीटर तक ले आता है। यही मंसूबा है जो चीन के बेहतर मुस्तकबिल की जमानत है। दरअसल चीन दुनिया की फैक्ट्री कहलाता है, क्योंकि चीन दुनिया को तकरीबन हर चीज बनाकर देता है और अपनी इंडस्ट्री को चलाने के लिए चीन को तेल की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, और तेल वो मिडल ईस्ट ममालिक खुसूसी तौर पर सऊदी अरब से हासिल करता है। ये ममालिक समुद्र में आबने हुर्मज के इर्द गिर्द वाक़िया है। चीन इन ममालिक तक रसाई के लिए जो समुद्री रास्ता इख्तियार करता है, वो रास्ता समुद्र में आबनाई मलाका का रास्ता है, जहाँ इंडिया समेत बहुत से ममालिक भी रास्ते में आते हैं। ये सफर 10,000 किलोमीटर लंबा है और ये है भी खतरों से भरपूर। चीन ने इस टेंशन से जान छुड़वाने के लिए गवादर बंदरगाह का मंसूबा मुकम्मल किया है, जो आबनाई हुर्मज के दहाने पर वाक़िया है। यानी चीन बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान में आता है, यहाँ पाकिस्तान के शहर गवादर तक पहुँचता है, जिसके बिल्कुल सामने सऊदी अरब समेत तमाम अरब ममालिक वाक़िया है। एक तो लंबा सफर खत्म, दूसरा अरबों के सफरी अखराजात भी खत्म, और तीसरा पाकिस्तान के रास्ते तजारत की वजह से पाकिस्तान की अरबों की कमाई भी होगी। गवादर बंदरगाह इस वक्त मुकम्मल फाल है, लेकिन इसकी बहुत सी बरतें अभी नामुकम्मल है। याद रखें, गवादर बंदरगाह को चीन ने ही तैयार किया है। इस मंसूबे की वजह से चीन मिडल ईस्ट ममालिक समेत बहुत से दीगर ममालिक भी गवादर में सरमायाकारी कर रहे हैं, जिनमें सेंट्रल एशियन ममालिक भी सरे फहरिस्त है, क्योंकि सेंट्रल एशियन ममालिक लैंड लॉक हैं, यानी इनके पास कोई भी समुद्र नहीं है। इनको नजदीक तरीन समुद्र गवादर का ही लगता है, जो कि गर्म पानियों की बंदरगाह भी फराहम करता है। गर्म पानी की बंदरगाह से मुराद ऐसी बंदरगाह है जो पूरा साल फाल रह सकती है और सर्दी में नहीं जमती, जबकि दीगर बंदरगाहें सर्दी के मौसम में जम जाने की वजह से फाल नहीं रहती। याद रखें, चीन ने सीपैक के तहत गवादर शहर में गवादर बंदरगाह के अलावा भी बहुत से मंसूबे मुकम्मल किए, जिनमें गवादर फ्री जोन, गवादर एयरपोर्ट, गवादर हॉस्पिटल और ईस्ट बे एक्सप्रेसवे शामिल है। इनमें सबसे अहम मंसूबा गवादर फ्री जोन का है, क्योंकि ये बिल्कुल वैसा ही फ्री जोन है जो आपको दुबई, सिंगापुर, हांगकांग और दीगर बंदरगाही शहरों में मिलते हैं। दरअसल ये फ्री जोन इन शहरों की तरक्की में बड़ा किरदार अदा करते हैं, क्योंकि यहाँ कारोबार करने वालों को सेल टैक्स हरगिज अदा नहीं करना होता, और यूं दुनिया भर के सरमायादार यहाँ कारोबार करना पसंद करते हैं, खुद भी अरबों कमाते हैं और मुल्क की मईशत को बेहतर करते हैं। यूं लाखों लोगों को रोजगार भी मिलता है और सस्ती एशिया भी। गवादर बंदरगाह और गवादर फ्री जोन के मुकम्मल होने के बाद ये शहर पूरी दुनिया के सरमायादारों की नजरों में आ चुका है और यहाँ सरमायाकारी भी हो रही है। ये गवादर शहर दुनिया का दूसरा दुबई बहुत आसानी से बन सकता है, जहाँ हर कोई सरमायाकारी करे और पाकिस्तान देखते ही देखते दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल हो जाए। लेकिन इसके लिए एक मजबूत क़यादत की जरूरत है, जो अभी तक इस शहर को नसीब हरगिज नहीं हुई। नंबर 2, थर कोल पावर प्लांट सिंध। थर में जो सीपैक का अहम तरीन मंसूबा मुकम्मल हुआ है, वो थर कोल पावर प्लांट है, जो मुस्तकबिल में पाकिस्तान की मईशत को इस कदर बेहतर कर सकता है कि देखते ही देखते पाकिस्तान का कर्जा मुकम्मल उतर जाए। ये मंसूबा थर का मुकामी कोयला इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान की तवानाई की जरूरियात को पूरा करता है। याद रखें, पाकिस्तान में गुर्बत और कर्जों की असल वजह ये तवानाई का फकदान ही है, जो अगर मुकामी जराए से पूरा किया जाए तो पाकिस्तान का न सिर्फ कर्जा खत्म हो जाए, बल्कि गुर्बत का भी खात्मा हो जाए। थर में वाफर मिकदार में कोयला मौजूद है। सिंध में लिग्नाइट कोयले के बड़े वसाइल की दरियाफ्त के बाद पाकिस्तान दुनिया की टॉप 10 ममालिक की फहरिस्त में 7वें नंबर में आ चुका है। पाकिस्तान के इब्तदाई कोयले के ज़खायर पेलोसीन और ओसीन चट्टानों के सिलसिले तक महदूद थे। ये दुनिया के सबसे बड़े लिग्नाइट के ज़खायर में से एक है, जिसे 90 की दहाई में जियोलॉजिकल सर्वे के तहत दरियाफ्त किया गया। ये 9,000 मुरब्बा किलोमीटर से जायद रकबे पर फैले हैं। ये ज़खायर तकरीबन 175 बिलियन टन कोयले के ज़खायर है, जो 300 साल तक मुल्क की ईंधन
پاکستان کی ضروریات پوری کرنے کے لیے کافی ہیں۔ ماضی میں فروری 1992 میں تھر میں کوئلے کی موجودگی کے لیے 4 سوراخ کیے گئے، لیکن اب تک 224 سوراخ کیے جا چکے ہیں اور تھر میں موجودہ کوئلے کا اندازہ مجموعی طور پر جیسا کہ ہم نے بتایا 175 ارب ٹن ہے، جس سے پاکستان دنیا کا 7واں بڑا کوئلہ پیدا کرنے والا ملک بن جاتا ہے۔ تھر کے کوئلے کا معیار لگنائٹ ACB ہے جو بجلی پیدا کرنے کے لیے موزوں ہے۔ قیام پاکستان کے وقت کوئلہ، لوہا اور دیگر معدنیات کی کانیں ہندوستان کے حصے میں آئی۔ پاکستان کے حصے میں کوئی بھی معدنی کان نہیں آئی، لیکن بعد میں یہاں نمک سمیت بہت سی معدنی کانیں دریافت ہوئی جن میں کوئلہ سر فہرست ہے۔ ماضی میں معدنیات کے حصول کے لیے باہر سے قرضہ لیا جاتا تھا اور بہت سا سرمایہ ضائع ہو جاتا تھا، لیکن اب حالات بدل چکے ہیں۔ سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی فیلڈ سے کوئلہ نکالنے کے لیے مختار ہے اور یہ کوئلہ تھر اینگرو کول پاور پروجیکٹ میں استعمال ہوتا ہے جو مختلف مراحل میں یہاں CPEC کے تحت مکمل ہوا اور ملکی توانائی کی ضروریات پوری کرنے میں شامل ہوا۔ پہلے یہاں 660 میگا واٹ کا بجلی گھر بنایا گیا، جبکہ بعد اسی کمپنی نے دوسرا 660 میگا واٹ کا دوسرا پاور پلانٹ بھی مکمل کر لیا ہے۔ نمبر 3، پاک چین آپٹیکل فائبر پروجیکٹ گلگت بلتستان۔ گلگت بلتستان میں CPEC کے تحت بہت سے منصوبے لگائے گئے، لیکن ابھی تک جو اہم ترین منصوبہ مکمل ہوا ہے وہ پاک چین آپٹیکل فائبر کنجراب پاس منصوبہ ہے۔ پاک چین آپٹیکل فائبر پاکستان کا اہم ترین منصوبہ ہے کیونکہ یہ پاکستان کو ڈیجیٹلی محفوظ بناتا ہے۔ پاکستان چین اقتصادی راہداری کے تحت اس منصوبے کے تحت کنجراب پاس کے راستے بچھائی گئی ایک آپٹیکل فائبر کیبل پاکستان اور چین کو ایک نئے راستے سے انٹرنیٹ سے منسلک کرتی ہے۔ منصوبہ 2016 میں شروع ہو کر 2018 میں مکمل ہوا تھا، جس سے گلگت بلتستان میں شعبہ ٹیلی کام میں نمایاں ترقی ہوئی۔ منصوبے کے تحت راولپنڈی سے کنجراب تک 820 کلومیٹر زیر زمین آپٹیکل فائبر لائن بچھائی گئی، جبکہ OFC کا فضائی فاصلہ 127 کلومیٹر کریم آباد سے کنجراب تک مشتمل بھی ہے۔ اس منصوبے کے تحت پاکستان کو زمینی کیبل سے رابطہ کاری کی سہولت ملی اور سمندری کیبل پر انحصار کم ہو گیا۔ اس طرح چین کو یورپ، مشرق وسطیٰ اور افریقہ کے ساتھ ٹرانزٹ ٹیلی کام ٹریفک کے لیے متبادل راستہ ملا۔ یہ وہی راستہ ہے جہاں سے پاکستان کو ہر وقت انڈیا سے سائبر حملوں کا خطرہ رہتا تھا۔ اس کیبل کے بچھائے جانے سے انڈیا کے یہ حملے بھی ختم ہوئے اور اس منصوبے کا فیز 2 بھی جاری ہے، جس کے تحت کنجراب سے کراچی تک کراس بارڈر آپٹیکل فائبر کیبل بچھائی جائے گی۔ یہ منصوبہ پاکستان کے شمالی بارڈر کو چین کے ساتھ بین الاقوامی رابطے کے لیے ایک متبادل راستہ فراہم کر چکا ہے اور پاکستان کو علاقائی رابطے کے لیے ڈیجیٹل گیٹ وے کے طور پر تبدیل بھی کرتا ہے۔ نمبر 3، ہزارہ موٹر وے۔ خیبر پختونخوا پاکستان کا ایک اہم ترین صوبہ ہے اور یہاں CPEC کا جو اہم ترین منصوبہ مکمل ہوا ہے وہ ہے ہزارہ موٹر وے۔ 3 حصوں پر مشتمل 180 کلومیٹر لمبا ہزارہ موٹر وے، جسے E35 بھی کہتے ہیں، حسن و دلکشی کا ایک شاہکار ہے۔ یہ بلا شبہ دنیا کا ایک خوبصورت ترین موٹر وے ہے۔ ہزارہ موٹر وے پاکستان کی عوام کا دیرینہ مطالبہ تھا جو CPEC کے تحت پورا ہوا۔ ہزارہ موٹر وے کا منصوبہ پہلے فیز میں حسن ابدال سے شاہ مقصود ہری پور تک عوام کے لیے کھولا گیا اور پھر سن 2018 میں اس کا دوسرا سیکشن تھا کوٹ سے حسن ابدال تک 180 کلومیٹر مکمل ہوا، جسے M15 بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد تھا کوٹ سے منصہرہ تک تیسرا فیز مکمل ہوا۔ یوں اب یہ ایک مکمل موٹر وے ہے جو عوام کی زندگی میں ایک انقلاب لے کے آیا ہے۔ اس کے علاوہ اہم ترین بات یہ ہے کہ CPEC کے تحت صرف موٹر وے بنانا ہی نہیں بلکہ ہزارہ میں حویلیہ کے مقام پر ڈرائی پورٹ اور انڈسٹریل زون بھی بن رہا ہے، یعنی یہ ایک موٹر وے بھی ہے اور ایک بزنس ہب بھی، اور ساتھ ساتھ یہ ایک خوبصورت سیاحتی مقام بھی ہے۔ بہت سے لوگ یہاں صرف خوبصورتی دیکھنے کے لیے سفر کرتے ہیں۔ اس روڈ کے بننے سے اسلام آباد راولپنڈی سے وادی کاغان کا سفر صرف 4 سے 5 گھنٹے کا رہ گیا۔ اس طرح ہزارہ موٹر وے منصوبہ سے ایبٹ آباد شہر کی ٹریفک کا دیرینہ مسئلہ بھی حل ہو گیا، کیونکہ ہزارہ موٹر وے منصوبے سے ایبٹ آباد اسلام آباد کا فاصلہ صرف 1.5 گھنٹے کا رہ جاتا ہے، جو کہ پہلے 6 گھنٹے کا تھا۔ اس ایک موٹر وے سے منصہرہ تک روڈ کے افتتاح سے عوام کو ٹریفک کے دیرینہ ٹریفک جام سے نجات حاصل ہوئی، جبکہ علاقے کے اندر سیاحت میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے۔ اس ایکسپریس وے کی تعمیر سے حسن ابدال ہزارہ ڈویژن کی آبادی کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، جبکہ سفر کے اوقات میں جو کمی آئی وہ الگ۔ نمبر 5، اورنج لائن میٹرو ٹرین۔ پاکستان کے اہم ترین صوبے پنجاب میں CPEC کے تحت بہت سے منصوبے مکمل ہوئے، جن میں CPEC کے تحت سائیوال پاور پلانٹ بھی شامل ہے۔ بہت سے دیگر انرجی پروجیکٹس بھی مکمل ہوئے، لیکن CPEC کا جو اہم منصوبہ وہ اس صوبے کے شہر لاہور میں مکمل ہوا، جس کا نام ہے اورنج لائن میٹرو ٹرین۔ یہ پاکستان کا پہلا ریپڈ ٹرانزٹ ٹرین نظام ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کا شمار دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ہوا جہاں ٹرانسپورٹ کے اہم ذرائع دستیاب ہیں۔ یہ ٹرین روڈ پر اور انڈر گراؤنڈ دونوں سطح پر چلتی ہے۔ اورنج لائن ٹرین کا ٹریک 27 کلومیٹر طویل ہے اور اس کا راستہ 26 اسٹیشنز پر مشتمل ہے۔ لاہور میں اورنج لائن دن میں تقریباً 300 مرتبہ ڈیرہ گجرا سے ٹھوکر نیاز بے کے درمیان چلتی ہے۔ اس منصوبے سے متعلقہ حکومتی دستاویزات میں تخمینہ لگایا گیا کہ ان ٹرینوں میں ہر روز 1 لاکھ سے زائد مسافر سفر کرتے ہیں۔ اکتوبر 2020 میں اس کا سفر شروع ہوا اور اب تک
लाखों नहीं करोड़ों लोग इस पर सफर कर चुके हैं। ऑरेंज लाइन ट्रेन प्रोजेक्ट चीन रेलवे ग्रुप लिमिटेड और चीन की शमाली इंडस्ट्री की जानब से तमीर किया गया, जबकि नोरिनको इंटरनेशनल, गोगांजो मेट्रो ग्रुप और डाइवो पाकिस्तान एक्सप्रेस बस सर्विस लिमिटेड पर ट्रेन की ऑपरेशन और देखभाल का इंतजाम है। इस प्रोजेक्ट की वजह से 2000 लोगों को मुलाजमतें भी मिली। वाज़िह रहे कि इस मंसूबे ने अर्बन रेल ट्रांजिट की कैटेगरी में साल 2021 में बेहतरीन ब्रांड का अवार्ड भी हासिल किया था, जबकि ब्रांड फाउंडेशन की जानब से इसी साल इसको बेहतरीन CEO के अवार्ड से भी नवाजा गया। तो नाजरीन, ये हैं सीपैक के तहत 5 मंसूबे जो पाकिस्तान को बदल रहे हैं। अब इन मंसूबों के अलावा सीपैक के दीगर मंसूबों के बारे में भी जो भी राय रखते हैं हमें कमेंट में जरूर आगाह करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज।